इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा गुस्ताख हैं। मैं इस्लामी नजरियाती काउंसिल के इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल के इस्लामिक वर्क पे बात नहीं करूंगा। इन्होंने मिर्जा साहब को गुस्ताख करार दे दिया। मिर्जा साहब को भी सुनना चाहिए, उनको सुने बगैर तो मुजरिम करार नहीं दिया जा सकता। क्या रियासत को सुन लिया गया है इस पूरे मामले में? जोश खिताबत में वो जो करते ना बाबे थे शई कोई नहीं। इंजीनियर साहब जोश खिताबत में गलती कर जाते हैं। इंजीनियर साहब गुस्ताखे रसूल नाउजुबिल्लाह नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तकमील ईमान के लिए जरूरी है और हम सबका यकीन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा गुस्ताख हैं और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पर न सिर्फ ये कि मजहबी शख्सियात पर गुस्ताखी का जो मुकदमा है वो चलाया जाए, बल्कि तौहीन कुरान की जो दफात हैं वो भी शामिल किए जाएं उनके खिलाफ मुकदमे में। ये पाकिस्तान में इस्लामी नजरियाती काउंसिल की जानिब से कहा गया है। अब ये एक बहुत हसास मामला है। मैं इस मामले में कुछ गुजारिशात आपके सामने रखूंगा जो मेरी राय है। मैं इस्लामी नजरियाती काउंसिल के इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल के इस्लामिक वर्क पे बात नहीं करूंगा। जो उन्होंने मजहब के हवाले से मामलात की तशरीह देते हुए बात की है उन पर बात मैं नहीं करूंगा, क्योंकि वो मेरा डोमेन नहीं है। लेकिन कुछ गुजारिशात इस मामले के हवाले से मुझे आपके सामने रखनी है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का मैं इंटरव्यू कर चुका हूं, उनसे बार बार मुख्तलिफ मामलात पर फ़ोन पर बात होती रही है। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो हैं उन्होंने कई बार अपनी वीडियोज़ में मेरा हवाला दिया है, मुझसे बात होने का हवाला दिया है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो हैं वो गिरफ्तार हैं और उनकी गिरफ्तारी के बाद के जो मामलात हैं, किस हाल में हैं, किस जगह हैं, किस तरह की कैद में हैं, इन तमाम मामलात पर भी मैं कुछ इनसाइड स्टोरी है वो आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले ये जो इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने कहा है इसकी बात कर लेते हैं। इस्लामी नजरियाती काउंसिल की जानिब से हमारे सामने एक 2 सफ़ात का फैसला आया। उस पर लिखा हुआ है फैसला बाबत मिर्जा मोहम्मद अली इंजीनियर के खिलाफ। फिर 295C की FIR और उसके कलमात का हुक्म मुरासला अज नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी रावलपिंडी। तो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी रावलपिंडी ने लिखकर इस्लामी नजरियाती काउंसिल से राय मांगी, राय का लफ्ज़ है, और वो राय मांगकर उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की कुछ चीजें उनको अरसाल की। इन्होंने बताया हुआ भी है कि इजलास नंबर 243 था और 24 सितंबर 2025 को हुआ। एजेंडा आइटम नंबर, फिर उन्होंने उसका नंबर दिया हुआ नंबर 2। इस पर बहस हुई और मिर्जा साहब के खिलाफ जो मुरासला आया उस पर गौर किया गया। शरई उसूल ज़वाबित की वजाहत और तफसीली गौर व फिक्र के बाद काउंसिल ने इब्तदाई तौर पर फैसला क्या किया, ये लिखा हुआ है। इसमें लिखा है अक्सर ये कहा जाता है कि कुरान और सुन्नत में भी बाज़ कुफरिया अल्फाज नकल हुए हैं, मगर ये बात अधूरी पेश की जाती है। हकीकत यह है कि जब इन तमाम मकामात को देखा जाए तो साफ जाहिर होता है कि वहाँ ऐसे अल्फाज को बतौर रद्द, इनकार और सख्त तंबीह के जिक्र किया गया है, ना कि किसी तायीद के तौर पर। यानी अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शान में कुफ़ार ने कुछ कहा तो कुरान में इस बारे में अगर कोई चीज़ है कि कुफ़ार आपको नाउज़ुबिल्लाह जादूगर कहते हैं, साहिर कहते हैं, काहिन कहते हैं, ये बात की गई है, तो कुरान ने उनको वहाँ उस जगह कोट किया कि वो क्या कहते हैं। अहादीस कुतुब अहादीस में ये बात हुई है, तो उसमें कहा गया कि ऐसी बात रद्द, इनकार और तंबीह के तौर पर की गई है। शरई उसूल यह है कि कुफ्र के अल्फाज सिर्फ उस वक्त नकल किए जा सकते हैं जब उनका मकसद कोई जायज़ दीनी ज़रूरत हो, मसलन शहादत, बातिल की तरदीद, तालीम या तंबीह वगैरह। बिला ज़रूरत ऐसे कलमात दोहराना नाजायज़ और बाज़ सूरतों में सख्त गुनाह है, खुसूसन जब मामला हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो। तो किसी शरई मकसद के बगैर तौहीन आमेज जुमले नकल करने की कतन इजाज़त नहीं,
مرزا محمد علی انجینئر کے کئی بیانات میں ایسے جملے موجود ہیں جو محض نقل کفر پر مشتمل ہیں مگر کسی شرعی مقصد کے بغیر کہے گئے ہیں. یعنی مرزا صاحب نے جو بات کی اس کی ضرورت نہیں تھی پھر بھی کر دی. اس بنا پر ان کا یہ طرز عمل سخت تعزیری سزا کا مستحق ہے. تعزیری سزا ایسی سزا جو پاکستان کے قوانین میں لکھی ہوئی ہے, جسے 295 سی کی ہی بات ہو رہی ہے. تو جو لکھا ہوا ہے کہ یہ والا جرم کیا اس پر اتنی سزا بنتی ہے, اتنا جرمانہ بنتا ہے, اتنی قید بنتی ہے, تو سخت تعزیری سزا کا مستحق ہے. اور چونکہ یہ عمل انہوں نے بار بار دہرایا ہے اس لیے ان کا جرم مزید سنگین صورت اختیار کر گیا ہے. اب ان کو ٹرانسکرپٹ کلپ وہ بھیجا گیا ہے. مرزا محمد علی انجینئر کے ایک کلپ کے ٹرانسکرپٹ میں درج ہے, لیکن قرآن مجھے اجازت دے رہا ہے کہ میں اس کی عورت کے ساتھ, یعنی کرسچنز کی بات محمد علی مرزا صاحب نے کی تھی, اس کی عورت کے ساتھ شادی کر سکتا ہوں اگر وہ کسی کرسچن کی بیٹی ہے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 5, کس عورت کے ساتھ جو میرے نبی کو, پھر انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کسی کے الفاظ کوٹ کیے, دجال سمجھتی ہے. مرزا انجینئر کی طرف سے یہ قرآن کریم پر بھی اتہام ہے, اور یعنی تہمت کا ماخذ ہے اس کا, اور مانوی تحریف بھی ہے. قرآن کریم کی باحوالہ آیت جو ہے, یہ اس آیت میں ایسا کچھ نہیں ہے. حوالے کے لیے آیت کا ترجمہ یہاں پیش کیا جاتا ہے. آج تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں اور ان لوگوں کا ذبیحہ بھی جنہیں الہامی کتاب دی گئی تمہارے لیے حلال ہے, اور تمہارا ذبیحہ ان کے لیے حلال ہے. اور اسی طرح پاک دامن عورتیں مسلمان اور ان لوگوں میں سے پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی تمہارے لیے حلال ہیں, جبکہ تم انہیں ان کے مہر ادا کر دو, مگر شرط یہ کہ تم انہیں قید نکاح میں لانے والے عفت شعار بنو, نہ کہ محض ہوس رانی کی خاطر اعلانیہ بدکاری کرنے والے اور نہ خفیہ آشنائی کرنے والے. اور جو شخص احکام الہی پر ایمان لانے سے انکار کرے تو اس کا سارا عمل برباد ہو گیا اور وہ آخرت میں بھی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. اب بتایا گیا کہ جو حوالہ دی گئی آیت ہے اس کے حوالے سے بیان کی خط کشیدہ عبارت اس کے ذاتی الفاظ ہے جو اس آیت میں کہیں موجود نہیں. اس لیے مرزا انجینئر کا یہ بیان قرآن کی توہین اور مانوی تحریف کے زمرے میں بھی آتا ہے, اور توہین رسالت کو بھی مستلزم, لہذا اس پر عائد دفعات میں توہین قرآن کی دفعہ بھی شامل کی جائے. اب یہ بتایا گیا ہے, اس پر اگر آپ دیکھیے تو شمس الرحمان شاہ صاحب کا, محمد شفیق خان صاحب کا, ڈاکٹر مفتی انتخاب صاحب کا, اسی طرح سے مختلف علماء کرام کے دونوں پیجز پر ڈھیروں دستخط موجود ہیں. اب میں آپ کے سامنے, میں نے کہا تھا کچھ گزارشات رکھوں. انہوں نے جہاں ختم کیا نا اس کو, اور مرزا صاحب اپنی اس گفتگو میں بتا رہے تھے کرسچنز کے حوالے سے, تو کہا گیا آخر میں مرزا انجینئر کا یہ بیان فساد فی الارض کو پھیلانے کا باعث ہے, اس لیے پاکستان کی مسیحی برادری کو ایک مراسلہ بھیجا جائے گا کہ وہ تحریری طور پر واضح کرے کہ مرزا محمد علی انجینئر نے شان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو الفاظ کہے ہیں کیا ان کی مقدس کتابوں میں اور اجتماعی طور پر ان کی یہ رائے ہے کہ نہیں. ان کے جواب کے بعد ہی تفصیلی فیصلہ مرتب کیا جائے گا. اجلاس کے دوران عیسائی برادری کے فادر جے ایم چنن کا وائس میسج سنایا گیا جس میں انہوں نے اس بات کی سختی سے تردید کی اور کہا کہ ایسا کوئی لفظ ہمارے ہاں موجود نہیں, اور اسی طرح پاکستان میں اہم ترین مسیحی قائدین بھی اس بات کو اپنے اوپر تہمت قرار دیتے ہیں. یہ اسلامی نظریاتی کونسل نے بات کی ہے. اب مرزا صاحب کو گستاخ رسول اور مرزا صاحب کو گستاخ قرآن قرار دے دیا گیا ہے کہ انہوں نے توہین کی ہے. میں نے آپ سے کہا کہ میں اس کے جو اسلامک کانٹینٹ ہیں ان پر بات کرنے کی اتنے بڑے بڑے علماء کے سامنے اوقات ہی نہیں رکھتا. میں آپ کے سامنے کچھ گزارشات رکھوں. مرزا صاحب کے بہت قریبی لوگوں سے اور پولیس سورسز سے, دونوں سے میری بات ہوئی. پولیس سورسز نے بھی اس کو کنفرم کیا کہ کچھ 20 کے قریب کتابیں مرزا صاحب کے قریبی لوگوں کی جانب سے پولیس کو دی گئی اور بتایا گیا کہ مرزا صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں ان کے حوالہ جات یہاں موجود ہیں. پھر میری کچھ اور لوگوں سے بات ہوئی اور میں نے ان سے پوچھا تو اسلامی نظریاتی کونسل کو ایک مراسلہ بھیجا گیا
ان کتابوں کے حوالے، کتابوں کے صفحات، ان کے اسکرین شاٹ، یا یہ کتابیں خود بھیج دی جاتی ہیں سافٹ فارم میں PDF وغیرہ، یا ہارڈ فارم میں پوری جلد بھیج دی جاتی. یہ نہیں کیا گیا. اب ظاہر ہے کہ یہ علماء کرام ہیں، ان کی نالج میں بہت سی چیزیں ہوں گی. انہوں نے مرزا صاحب کو گستاخ قرار دے دیا. میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو آخر میں لکھا ہے نا، کرسچنز کو بھیجا جائے گا، ان سے پوچھا جائے گا، کیا اس کے بغیر، اس کو کیے بغیر مرزا صاحب کے حوالے سے فیصلہ کیا جا سکتا ہے؟ تو میری رائے میں نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ معاملہ ہی کرسچن کمیونٹی سے جڑا ہوا ہے، ان بھائیوں سے جڑا ہوا ہے. تو ان کو پہلے پوری طرح سے سن لیا جائے، پھر فیصلہ دیا جائے. آخر میں خود لکھا ہوا کہ ان سے مزید پوچھا گیا ہے، تو پہلے پوری طرح سے پوچھ لیا جائے. دوسرا، کیا مرزا صاحب کو سن لیا گیا اسلامی نظریاتی کونسل کی جانب سے؟ مرزا صاحب کو بھی سننا چاہیے. ان کو سنے بغیر تو مجرم قرار نہیں دیا جا سکتا. تیسرا، یہ ریاست کا مقدمہ ہے، کیا ریاست کو سن لیا گیا ہے اس پورے معاملے میں؟ تو میری رائے میں اس کی قانونی پہلو، اسلامی پہلو نہیں ہے. یہ کام ہونا چاہیے، اس کے بعد اسلامی نظریاتی کونسل کو اس سلسلے میں اپنی رائے دینی چاہیے. اچھا، یہ جو علماء کرام ہیں، یہ سارے قابل احترام ہیں، بڑی بڑی شخصیات ہیں. میرا ایک اور سوال ہے. میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی ویڈیو میں دکھایا تھا کہ انجینئر محمد علی مرزا کے لیے بڑی بڑی گواہیاں آ چکی. کون کون اس میں شامل ہے؟ غامدی صاحب اس میں شامل ہیں، پھر اس میں حسن الیاس صاحب شامل ہیں، پھر اس میں UK کا دارالفتاء شامل ہے، جامعہ بنوریا شامل ہے، اس میں جامعہ بنوریا شامل ہے، ایک اور غالباً ساؤتھ افریقہ سے ایک دارالفتاء شامل ہے، کچھ اور فتاوا اس میں شامل ہیں جو انجینئر محمد علی مرزا کو گستاخ قرار نہیں دیتے. مفتی طارق مسعود صاحب موجود ہیں جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو گستاخ قرار نہیں دیتے. اب یہ جو چیز ہے نا اسلامی نظریاتی کونسل والی، یہ چیزیں رائے قانونی حیثیت نہیں رکھتی، مگر رائے کا امپیکٹ بہت ہوتا ہے، اس کا انفلوئنس بہت ہوتا ہے. تو اس لیے یہ رائے اہم ضرور ہے. دوسری چیز، میں نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو سنا، آپ نے بہت سنا ہے. کیا آپ انہیں گستاخ قرار دے سکتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں یا قرآن پاک کے معاملے میں گستاخی کریں گے؟ میں نہیں مانتا اس بات کو. انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے مجھے اختلاف ہے، اس بات پر اختلاف ہے کہ انجینئر صاحب جوش خطابت میں، وہ جو کرتے ہیں نا بابت شیء کوئی نہیں، انجینئر صاحب جوش خطابت میں غلطی کر جاتے ہیں. انجینئر صاحب لفظوں کے چناؤ میں احتیاط نہیں برتتے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے میں یہ بھی عرض کروں کہ انجینئر صاحب جو ہیں وہ کئی دفعہ شدت جذبات میں جب اظہار کرتے ہیں تو اس میں لہجے میں بھی، لفظوں میں بھی، اور اوور آل باڈی لینگویج میں بھی ذرا رونت کئی دفعہ اور کئی دفعہ ذرا تکبر سا ٹپکتا ہے جو مناسب نہیں ہے. علماء کرام، آپ سنیں غامدی صاحب کو، آپ سنیں طارق جمیل صاحب کو، اور میں اکراس دا بورڈ تمام علماء کرام کی بات کروں نا، مفتی تقی عثمانی صاحب کو سنیں آپ، اسی طرح سے جو فیضان مدینہ والے ہیں ان کو سنیں، دیگر مولوی صاحبان کو سنیں، مفتیان کو سنیں، مفتی منیب الرحمان صاحب کو سنیں، تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ جتنے علماء کرام ہیں یہ بہت سافٹ بولتے ہیں. انجینئر صاحب بڑی قطعیت کے ساتھ، شاید ان سے عمر میں کہیں کم ہے تو بڑی قطعیت کے ساتھ، بڑے جذباتی انداز میں، بہت اتھارٹی کے ساتھ اپنی رائے دے دیتے ہیں. اس سے اجتناب کرنا چاہیے، لوگوں کو راغب کرنا ہے. انتہائی جذباتی انداز میں انجینئر صاحب اپنی رائے دے دیں، یہ نہیں کرنا چاہیے. تو اتنا اختلاف ہے. لیکن میں نے جتنا سنا، دیکھا، بات ہوئی، بار بار انٹریکشن ہوا، انجینئر صاحب گستاخ رسول نعوذ باللہ نہیں ہیں. انجینئر صاحب قرآن کی توہین کرنے والے نہیں ہیں. اور پھر یہ جو دیگر فتاوا جن کی میں بات کروں آپ سے، کیا یہ تمام علماء کرام کی رائے نہیں ہے؟ انجینئر صاحب کو وہ نہیں کہہ رہے کہ وہ گستاخ نہیں ہے، جامعہ بنوریا نہیں کہہ رہی، تو انجینئر صاحب سے غلطی ہو سکتی ہے. یہ ان میں بھی مانا گیا، UK والے فتوے میں مانا گیا کہ انجینئر صاحب کئی دفعہ ایسی غلطیاں کر جاتے ہیں، لیکن وہ گستاخ نہیں ہیں. یہی میری آپ سے گزارش ہے. دوسرا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں اس کے کچھ اور پہلوؤں پر بات کروں گا. انجینئر صاحب کا معاملہ حساس ہے، اور یہ جو توہین والا معاملہ ہے نا، یہ بہت خوفناک ہوتا ہے. اس پر ہمارے ہاں ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کی چونکہ جذبات بھڑکتے ہیں، اشتعال کا معاملہ ہے، تو کوئی خود کوئی انتہائی قدم اٹھا سکتا ہے، اس بات کا خطرہ ہوتا ہے. تو ایک تو اس میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. دوسرا، انجینئر صاحب کو گرفتاری کے فوری بعد سب سے پہلے رکھا گیا جہلم میں ایک جگہ، پھر انہیں وزیر آباد میں رکھا گیا، پھر اس کے بعد انہیں اب اڈیالہ میں رکھا گیا.
इंजीनियर साहब अडियाला में हैं। इंजीनियर साहब अडियाला में किस हाल में रखे गए हैं? जेल हुकाम वहां पर भी इस बारे में एहतियात कर रहे हैं कि इंजीनियर साहब को अगर एक बैरक है तो उसमें एक सेल है तो उस सेल में अकेला रखा जाए, वरना आमतौर पे 12, 15, 16, 17 कैदी होते हैं, ऐसे हाल में ना रखा जाए क्योंकि वहां पर भी कोई शख्स जज्बात का इजहार करते हुए कुछ कर सकता है, तो ये भी ख्याल रखा जाए। फिर इंजीनियर साहब जो हैं उनके हवाले से जेल हुक्काम का रवैया वगैरह कैसा है, तो वो ठीक है। इंजीनियर साहब की अब तक अदालतों में पेशी की कोई फुटेज क्यों नहीं आई, तो मैंने ये तमाम चीज़ें बहुत करीबी लोगों से मालूम की हैं। इंजीनियर साहब को इंतहाई हाई सिक्योरिटी में ले जाया जाता है और इंजीनियर साहब की पेशी के मौके पर यह भी यकीनी बनाया जाता है कि अदालत लगने से भी 15 मिनट पहले उनको वहां ले जाया जाए और सबसे पहले पेश करके या चैम्बर में ही सुन के इंजीनियर साहब को लाया जाए। और इस सिलसिले में एक और काम किया जाता है, अगर पुलिस की 2 गाड़ियां जा रही हैं तो इंजीनियर साहब की बिल्कुल कद काट का आदमी 2 लोग होते हैं और दोनों के ऊपर चादर डाल दी जाती है। ये नहीं पता चलता कि इनमें से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा कौन से हैं, वैसे भी लोगों को नहीं पता होता, तो इसे जरा सीक्रेसी के साथ अंजाम दिया जा रहा है, जो जाहिर है कि एहतियात का तकाजा है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के साथ जेल में एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पेश आई। वो ये कि मिर्जा साहब जो हैं उनके पास जेल में, अब ये मसीही बिरादरी की बात हो रही है, एक क्रिश्चियन भाई आए और उन्होंने आकर कहा कि आपने एक बार अपने एक बयान में, अपनी एक वीडियो में, लाहौर में एक मसीही को जला दिया गया था, उस पर आपने बात की थी, उसके हक में बहुत बात की थी, हम क्रिश्चियंस आपकी बड़ी इज्जत करते हैं। तो ये जो क्रिश्चियंस के हवाले से बात हो रही है कि मिर्जा साहब ने क्रिश्चियंस की भी दिल आजारी की, उन्होंने कहा हम क्रिश्चियंस आपकी बड़ी इज्जत करते हैं, हम आपसे बड़ी मोहब्बत करते हैं। तो ये भी जेल के अंदर हो चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये बताना इस वक्त। और फिर उसके बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जो कानूनी टीम है वो अब क्या करेगी? मुझे एक इत्तला ये मिली है कि कल वो शायद जब अदालत में ये सुना जाएगा तो उन्होंने मिर्जा साहब की बेल के लिए जो बात कर रखी है कि वो उस पर दलाइल देंगे, वो उस पर कार्रवाई नहीं चाहेंगे मिर्जा साहब की बेल पर, और उस एप्लीकेशन को वो वापस लेना चाहेंगे। वो कल इस्लामी नजरियाती काउंसिल की जो राय आई है उस पर वहां बात करना चाहेंगे कि इसे रद्द किया जाए, क्योंकि इस मामले में अगर इसको सिर्फ राय कहा जा रहा है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, तो इसको जब आप अदालत में बाकायदा तौर पर चैलेंज कर देंगे तो मेरी राय में इसको एक कानूनी हैसियत सी मिल जाएगी, इस पर एक अदालती ठप्पा लग जाएगा। फर्ज कर लीजिए कि अगर ये दरखास्त मुस्तरद हो जाती है तो वो राय जो है वो अदालत में बहुत मोहतरम हो जाएगी, तो ये नहीं करना चाहिए। और बाकी इंजीनियर साहब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तकमील ईमान के लिए ज़रूरी है, और हम सबका यकीन है कि इंजीनियर साहब जो हज़ारों के उस्ताद हैं, लाखों के उस्ताद हैं शायद, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार अपनी वीडियोस में करते हैं, और वो मोहब्बत करते हैं और वो गुस्ताख रसूल नहीं हैं। मैंने जो इस सिलसिले में राय ट्विटर पे दी कि वो गुस्ताख नहीं है, तो उसमें बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने कहा कि हाँ वो इत्तेफाक करते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब गुस्ताख नहीं है। कुछ ने कहा कि नहीं यार वो बिल्कुल गुस्से और तकब्बुर के साथ बात करते हैं, मजहबी शख्सियात के हवाले से सहाबाई कराम हो या बुजुर्गान हो, तो इंजीनियर साहब जो हैं वो गुस्ताख हैं। ये अवामी राय है, ये डिवाइडेड है, और इंजीनियर साहब का मामला चूंकि वो इमरान खान साहब पे कुछ गुज़श्ता से बहुत कड़ी तनकीद कर रहे हैं, तो लोगों ने ये भी कहा कि इंजीनियर साहब को सबक सीखना चाहिए, वो शायद एस्टैब्लिशमेंट के काम आ रहे थे, आप सोच लें कि कहाँ फंस गए हैं, तो इंजीनियर साहब को आला कार बनने से पहले सोचना चाहिए था। ये लोगों की राय है। मेरी राय में एक बार फिर मैं आपसे गुजारिश करूँ, मैं इसके इस्लामी पहलुओं पर बात ही नहीं कर रहा, मैं इसके कुछ टेक्निकल पहलुओं पर बात कर रहा हूँ, और जो मेरा खुद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से ताल्लुक है उसकी बिना पे बात कर रहा हूँ कि वो बड़बोले हो सकते हैं, जज्बाती हो सकते हैं, गुस्ताख नहीं हो सकते। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो।